बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ये एजुकेशनल वीडियो CSS के मुतालिक है, मगर हम आज सिर्फ CSS की रिज़ल्ट की बात नहीं करेंगे और ना ही किसी एक कंपोनेंट पर फोकस करेंगे। इस वीडियो में CSS का तारुफ, रिज़ल्ट 2019, इसकी ट्रांसपेरेंसी, कोटा सिस्टम, सर्विस के पर्क्स एंड प्रिविलेजेस पर बात करेंगे। नाज़रीन, CSS 2019 का फाइनल रिज़ल्ट पिछले हफ्ते 17 जून 2020 पर फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से अनाउंस किया गया है, जिसके मुताबिक रिटन एग्जामिनेशन में 14,521 कैंडिडेट्स अपीयर हुए थे। इनमें से 372 ने पास होकर इंटरव्यू दिया, जिनमें से 365 ने क्वालिफाई किया, जिनमें 214 मेल और 151 फीमेल कैंडिडेट्स हैं। आपने अगर हमारा ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तमाम फाइनली क्वालिफाइड कैंडिडेट्स का पास रेशियो 2.51% बनता है और इनमें से कई कैंडिडेट्स को मेडिकली डेफर भी किया गया है। हतमी तौर पर फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन ने टोटल 214 मेल और फीमेल कैंडिडेट्स की रिकमेंडेशन की है। 7 कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो कि वाइवा वोसी क्वालिफाई नहीं कर सके। पाकिस्तान की सिविल सर्विस के लिए एक सिस्टम है, एक मैकेनिज़्म है। ये मुल्क का सबसे बड़ा कम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है, जिसको मुल्क की सबसे बड़ी रिक्रूटिंग एजेंसी फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन हर साल कंडक्ट करती है। CSS का इम्तिहान पास करने वाले कैंडिडेट सिविल सर्विस के मुख्तलिफ ऑक्यूपेशनल ग्रुप्स ज्वाइन करके मुल्क की सिविलियन ब्यूरोक्रेसी में शामिल हो जाते हैं। CSS के इम्तिहान में अपीयर होने के प्री रिक्विजिट्स में 21 से 30 साल की उम्र हो, अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है जिसने कम से कम 2 साल सर्विस पूरी की हो, वो अपने मुतल्लिका महकमे का परमिशन सर्टिफिकेट मुहैया करेगा, उसके बाद उसको अलाउ किया जाएगा। तालीम कम से कम बैचलर्स डिग्री 2nd डिवीज़न में हो, अगर 3rd डिवीज़न या D ग्रेड है तो मास्टर्स में इससे बेहतर ग्रेड हासिल करने पर इम्तिहान में अपीयर होने के लिए एलिजिबल हो जाता है। एज रिलैक्सेशन के लिए और भी कैटेगरीज़ हैं जिनकी फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पर मुकम्मल तफसील दर्ज है। ये इम्तिहान हर साल फरवरी के महीने में कंडक्ट किया जाता है। इसको 4 हिस्सों में तकसीम किया हुआ है। सबसे पहले रिटन एग्जामिनेशन, फिर मेडिकल एग्जामिनेशन, उसके बाद साइकोलॉजिकल असेसमेंट और वाइवा वोसी। 1200 मार्क्स के 12 सब्जेक्ट होते हैं। 600 मार्क्स के कंपलसरी सब्जेक्ट्स और 600 मार्क्स के ऑप्शनल सब्जेक्ट्स दिए हुए सब्जेक्ट्स में से ऑप्ट करने होते हैं। यूँ तो ये इम्तिहान डिस्क्रिप्टिव होता है, मगर MCQs के लिए अलग से कंप्यूटराइज्ड OMR आंसर शीट दी जाती है। इंग्लिश जैसे अप्लाइड मैथमेटिक्स और प्योर मैथमेटिक्स में MCQs नहीं दिए जाते। रिटन एग्जामिनेशन में पास होने के लिए कंपलसरी सब्जेक्ट्स में कम से कम 40% मार्क्स, ऑप्शनल में 33% और 50% एग्रीगेट मार्क्स हासिल करने होते हैं। पास हुए कैंडिडेट्स को मेडिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाता है, जिसके लिए कमीशन का कंस्टिट्यूट किया हुआ मेडिकल बोर्ड कैंडिडेट की मुकम्मल मेंटल और फिजिकल फिटनेस की चकास करता है, जिसके बाद साइकोलॉजिकल असेसमेंट और इंटरव्यूज के लिए बुलाया जाता है। इंटरव्यू की टोटल 300 मार्क्स हैं, जिनमें से पास होने के लिए 300 में से कम 100 मार्क्स हासिल करने होते हैं। फाइनल इंटरव्यू और साइकोलॉजिकल असेसमेंट में कैंडिडेट की पर्सनैलिटी, कॉन्फिडेंस, इंटेलिजेंस, किरदार और लीडरशिप क्वालिटी चेक किया जाता है। अमूमन इस्लाम, बेसिक जनरल नॉलेज और हॉबीज़ के मुतालिक ही सवालात किए जाते हैं। इंटरव्यू के बाद उसकी सर्विस के लिए सूटेबिलिटी को चेक किया जाता है। सूटेबिलिटी असेस करने के बाद कामयाब होने वाले रिकमेंडेड कैंडिडेट्स की लिस्ट इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को भेजी जाती है, जिनको फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से एलोकेट किए गए ऑक्यूपेशनल ग्रुप के हिसाब से अपॉइंट किया जाता है। नाज़रीन, इस इम्तिहान में ग्रेस मार्क्स नहीं दिए जाते। मार्क्स की री इवेल्यूएशन इंटरव्यू से पहले हो जाती है, मगर उसके बाद नहीं होती। एक दिलचस्प बात यह है कि अगर 2 कैंडिडेट्स रिटन और वाइवा में बराबर मार्क्स हासिल करते हैं तो कंपलसरी सब्जेक्ट्स में चेक किया जाएगा। अगर वहाँ पर भी मार्क्स इक्वल हैं तो फाइनली ये डिसाइड किया जाएगा कि जिसकी उम्र ज़्यादा होगी उसी को एडवांटेज देकर मेरिट लिस्ट में ऊपर रखा जाता है। अब फाइनली सिलेक्टेड कैंडिडेट्स को कॉमन ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए सिविल सर्विसेज एकेडमी लाहौर बुलाया जाता है, जहां बेसिक ट्रेनिंग कराई जाती है। इस प्री सर्विस ट्रेनिंग में एकेडमिक एक्टिविटीज़ के अलावा स्पोर्ट्स और फिज़िकल ट्रेनिंग पर भी एम्फसाइज किया जाता है। CTP के ख़त्म होते ही STP या स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग प्रोग्राम की सब्सिक्वेंट ट्रेनिंग कराई जाती है, जिनकी सर्विस ग्रुप्स के हिसाब से अलग अलग लोकेशंस पर अकेडमीज़ मौजूद हैं। STP का दौरानिया डिफरेंट ग्रुप्स के लिए अलग होता है। CTP और STP ट्रेनिंग कुल मिला के तकरीबन 1.5 साल लग जाता है, जिसके बाद मुतल्लिका महकमों में तैनाती कर दी जाती है। नाज़रीन, हर साल कुछ वैकेंसीज़ खाली रह जाती हैं, जिनको आइंदा आने वाले इम्तिहान के लिए कैरी ओवर किया जाता है।
اگر سی ٹی پی کے شروع ہونے سے پہلے کوئی امیدوار جوائن نہ کر سکا تو فیڈرل پبلک سروس کمیشن ویٹنگ میرٹ لسٹ میں سے نئے کینڈیڈیٹ کو اس کی میرٹ پوزیشن اور گروپ چوائس کے حساب سے کوٹا پالیسی کے تحت نومینیٹ کرتے ہیں۔ ناظرین، اگر بات کی جائے ڈسٹریبیوشن آف ویکنسیز کی تو 7.5% سیٹس پورے ملک کی اوپن میرٹ پر ہیں۔ پنجاب کا کوٹا 50%، سندھ رورل 11.4، سندھ اربن 7.6، کے پی کی 11.5، بلوچستان 6، گلگت بلتستان اینڈ فاٹا 4% اور جموں اینڈ کشمیر 2% ہوتا ہے۔ اور اسی کوٹا کے اندر فیمیل اور مائنارٹیز کا کوٹا بھی رکھا جاتا ہے۔ ہر سال کی ٹوٹل سیٹس میں کیریڈ اور سیٹس بھی ایڈ کی جاتی ہیں، مگر مناسب کینڈیڈیٹ نہ ملنے پر وہ ہمیشہ کی طرح خالی رہ جاتی ہے۔ اس سال وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے فیڈرل پبلک سروس کمیشن کو اپروو کیا ہے کہ کیریڈ اور ویکنسیز کے لیے اسپیشل امتحان سی ایس ایس کا لیا جائے، جو کہ اب تک کی اطلاعات کے مطابق دسمبر 2020 میں لیا جائے گا، اور یہ سی ایس ایس کی تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے۔ سندھ، بلوچستان، کے پی کے، گلگت بلتستان اور جموں اینڈ کشمیر کی تقریباً 188 خالی سیٹیں ہیں جن کے لیے یہ اسپیشل ایگزامینیشن ہوگا۔ سی ایس ایس کا یہ کوٹا سسٹم جو 1948 سے چلا آ رہا ہے، اس کی وقتاً فوقتاً ایکسٹینشن بھی ہوتی رہی ہے۔ ملک کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان نے اداروں میں ملازمت اور تعلیم حاصل کرنے کے لیے تمام صوبوں کو برابری کا حق دینے کے لیے یہ کوٹا سسٹم متعارف کرایا تھا تاکہ کوئی ڈسکریمنیشن نہ ہو، مگر اس پر سندھ اربن اور پنجاب صوبے سے اعتراضات ہوتے رہے ہیں۔ 2018 میں سی ایس ایس امتحان میں پاس ہونے کے باوجود اپوائنٹمنٹ نہ ملنے پر پنجاب کے کچھ کینڈیڈیٹس نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوٹا سسٹم کے خلاف پٹیشن فائل کر دی۔ پھر اس سال 2019 میں پاسبان ڈیموکریٹک پارٹی نے بھی سندھ ہائی کورٹ میں کوٹا سسٹم کے خلاف پٹیشن فائل کی ہوئی ہے۔ اس پٹیشن کے مطابق 16th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ میں کوٹا کا پیریڈ بڑھا کے 20 سے 40 سال کیا گیا ہے، جو 2013 میں ختم ہو جاتا ہے، جس کے بعد اس کو آئینی تحفظ حاصل نہیں ہوتا۔ 2017 میں پی ایم ایل این کی حکومت یہ معاملہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں لے گئی۔ فیصلہ کیا گیا تھا کہ کوٹا سسٹم کو ریوائز کیا جائے گا۔ ناظرین، کوٹا سسٹم ختم کرنے کے سب سے زیادہ فائدہ مند پنجاب ہوگا، جن کے کینڈیڈیٹس کو پہلے سے ملنے والی اوپن میرٹس کے علاوہ مزید سیٹیں بھی مل جائیں گی۔ دوسرے نمبر پر سندھ شہری آبادی کے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کو فائدہ حاصل ہوگا کچھ حد تک، مگر باقی کینڈیڈیٹس پھر شاید اپنے اس حق سے محروم رہ جائیں گے۔ ناظرین، اگر بات کی جائے سی ایس ایس کی ٹرانسپیرنسی کی تو ماضی میں کچھ نیگلیجنس ہوئی ہے، مگر 2019 کا رزلٹ سب کے سامنے ہے۔ سی ایس ایس کی تاریخ کا سب سے کم پرسنٹیج فائنل رزلٹ میں ہمیں دیکھنے کو ملا ہے۔ 2019 کے ایگزامینیشن سے پہلے سی ایس ایس کا پیپر لیک ہونے کی باتیں ہوئیں، جس پر فیڈرل پبلک سروس کمیشن نے یہ کیس ایف آئی اے کو بھیج دیا۔ اس کے ساتھ ہی فیڈرل پبلک سروس کمیشن کوئٹہ کے ایک اسسٹنٹ ڈائریکٹر کو ایگزامینیشن ڈیوٹی سے ہٹایا گیا، جنہیں بعد میں ایف آئی اے نے گرفتار بھی کیا تھا۔ اس معاملے کی تحقیق ہوئی، پیپرز کا لیک ہونا ثابت نہیں ہو سکا۔ حکومت اور فیڈرل پبلک سروس کمیشن کا موقف یہ تھا کہ یہ عمل اس ادارے فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی کریڈیبلٹی خراب کرنے کی ایک سازش ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں سول سروسز آف پاکستان کے آفیسرز کے حصے میں آنے والی پرکس اینڈ پریسٹیج کے متعلق۔ BS 17 سے ان کی سروس کا آغاز ہوتا ہے اور یہ گریڈ 22 تک پروموٹ ہو کے جاتے ہیں۔ گریڈ 22 جو کہ آرمی کے فل 3 اسٹار جنرل کے ایکول ہوتا ہے، اور اس گریڈ کے آفیسرز وفاقی وزیر اور صوبائی چیف سیکریٹریز بنتے ہیں۔ ملک کے تمام بیوروکریٹس میں سے تقریباً 2% اس پوزیشن پر پہنچ پاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف وفاقی اور صوبائی محکموں کے ڈائریکٹر جنرل بھی بنتے ہیں، جیسا کہ FIA، FBR، انٹیلیجنس بیورو کے DGs اور پروونشل پولیس کے انسپیکٹر جنرل وغیرہ۔ سول بیوروکریسی کو کسی بھی حکومت کا پلر کہا جاتا ہے۔ حکومتی ادارے یہی لوگ چلاتے ہیں۔ 17 گریڈ کے نئے اپوائنٹیز کو گریڈ کے حساب سے، اپنے اسکیل کے حساب سے تنخواہ کے علاوہ سرکاری گاڑی اور رہائش بھی ملتی ہے۔ اپنے ڈپارٹمنٹ کا کام چلانے کے لیے سرکاری فنڈز بھی انہی کو یوز کرنے ہوتے ہیں۔ مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے ملک میں اس وقت شاید ہی کوئی ایسا سویلین ادارہ کرپشن اور بدعنوانی سے پاک ہو۔ ہمارا یہ مسئلہ ہمارے ملک میں طرز سیاست کی وجہ سے بھی ہے۔ سیاستدان ہی ہمارے ملک میں ان بیوروکریٹس کو کنٹرول کرتے ہیں۔ ملک کی ترقی تب تک نہیں ہو سکتی جب تک سیاستدان یا ہمارے یہ بیوروکریٹس تبدیل نہیں ہو جاتے۔ نئے CSP آفیسرز کو قائد اعظم کا وہ خطاب یاد رکھنا چاہیے جو 1948 میں سول سرونٹس کے لیے ڈیلیور کیا گیا تھا۔ اس ایڈریس کے مطابق بابا قوم قائد اعظم نے کہا تھا کہ The first thing that I want to tell you is that you should not be influenced by any political pressure, by any political party or individual politician. If you want to raise the prestige and greatness of Pakistan, you must not fall a victim to any pressure, but do your duty as servants to the people and the state.
آپ نے اگر ابھی تک ہمارے یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک و شیئر ضرور کریں۔